सब पढ़िए। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह हबीब अल्लाह कब मैं कहता मुझे को ये जमाना देगा जो भी देगा वो मोहम्मद का घराना देगा जो भी देगा वो मोहम्मद का घराना देगा। गूंज पड़ जाए सल्लल्लाहु अलैहि दर दर की गुलामी से हम हाथ उठा बैठे। खुल के बोले सुभान अल्लाह। दर दर की गुलामी करम होगा जिस दिल से मदीने जिस
اس دل سے ہم آقا کی دہلیز پہ آ بیٹھے اب خواب بھی آتے ہیں تو آتے ہیں مدینے کے کھل کے بولیں سبحان اللہ مصرع دیکھیے گا قابل غور ہے اب خواب بھی آتے سے مدینے کی ہم آس لگا بیٹھے جس دل سے مدینے کی ہم آس لگا بیٹھے بلند آواز سے بولیں جس دل سے مدینے کی بولیے گا جس دل سے مدینے ہم آس لگا بیٹھے جس دل سے مدینے